बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम अहबाब तरीक़त। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम खैरियत व आफ़ियत से होंगे। आज मैं जिस मौजू पे आपकी तवज्जो चाहता हूँ बहुत ही अहम मौजू, क्योंकि जैसे हम इल्मुल एहसान और बैत के मौजू के ऊपर गुफ्तगू कर चुके हैं, तो आज का जो मौजू है ये भी नेक अरवाह के लिए बहुत ही ज़्यादा अहम मौजू है। और जो सबसे ज़्यादा इंसान को, जो भी लोग नेक लोग होते हैं, जो भी अल्लाह की तलब करते हैं, उनको ये मौजू लाजमन सुनना चाहिए। वो है सलासिल। कि देखें, अब आप जिस तरीके से अल्लाह वालों के साथ जुड़ते हैं तो उसमें आपको ये बताया जाता है कि हम फ़लाँ सिलसिले के साथ मुंसलिक हैं और हमारा ये सिलसिला है। तो मैं थोड़ा सा चाह रहा था कि आपको सलासिल के मुतल्लिक़ आगाही दे दी जाए। तो हम अपने इस मौजू का जो आगाज़ है वो कुरान पाक की एक आयत मुबारका से करते हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला सूरह हुजरात के अंदर फरमाते हैं कि हमने इंसानों को एक मर्द और औरत से पैदा किया और फिर उन इंसानों को मुख्तलिफ़ ग्रोहों में बांटा ताकि एक दूसरे की पहचान कर लें। और तुम में से अल्लाह के नज़दीक सबसे ज़्यादा इज़्ज़त वाला वही है जो कि सबसे ज़्यादा मुत्तकी है, अल्लाह इल्म रखने वाला और ख़बर रखने वाला है। ये सूरह हुजरात आयत नंबर 13 में अल्लाह सुब्हाना ताला में हमें वाज़ेह तौर पर बता दिया। देखिए, अब अल्लाह ताला ने क्या फ़रमाया कि इंसानों को मुख्तलिफ़ ग्रोहों में बांटा ताकि एक दूसरे की पहचान कर सको। तो देखें, जिस्मानी तौर पर भी अल्लाह ताला ने इंसानों को गिरोहों में बांटा है और इसी तरीके से रूहानी तौर पर भी हम इंसान गिरोहों में बँटे हैं। और हमारी रूहानी तौर पर भी कुछ ज़ातें हैं, और ये ज़ातें कहाँ से आई हैं? हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो मिजाज थे, आपके अंदर जो अल्लाह सुब्हाना ताला ने मिजाज रखे थे, उन मिजाजों के ऊपर एक एक सिलसिला कायम हुआ। सिलसिला नक्शबंदिया सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु से आपके मिजाज, आपको जो हजूर पाक का मिजाज मिला सैयदना सिद्दीक़ अकबर को, उससे जो सिलसिला निकला सिलसिला नक्शबंद। ये सिलसिला पहले सिलसिला सिद्दीक़िया था और बाद में फिर इसका नाम चलते चलते सिलसिला नक्शबंद हुआ। फिर उसके बाद सिलसिला कादरिया हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु, ये भी हजूर पाक का एक मिजाज मुबारक था जो सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु में वाज़िया हुआ। फिर सिलसिला चिश्तिया, ये सैयदना अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह अन्हु से, और ये आपके जो भी आपका हजूर पाक का एक खूबसूरत मिजाज था अल्लाह ताला के साथ, वो वहाँ पर वाज़िया हुआ, वहाँ पे ज़ाहिर हुआ। फिर सिलसिला सुहरवर्दिया, ये हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु से ये सिलसिला चला और इस सिलसिले आपके मिजाज का जो आगे ज़हूर है वो यहाँ से हुआ। तो ये चार सलासिल जो मैंने आपको बताए हैं ये हजूर पाक के मिजाज थे, क्योंकि हम जिस तरीके से अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं कि हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बीवियां हैं वो तुम्हारी माएँ हैं। अगर हजूर पाक की बीवियां हमारी माएँ हैं तो लाजमन हजूर पाक हमारे वालिद हैं और रूहानी वालिद हैं। तो हम तमाम जितनी भी अरवाह हैं जो हजूर पाक की उम्मत में से हैं, हम हजूर पाक के मिजाज पर हैं। और हम में कोई ना कोई एक मिजाज जो है वो वाज़िया होता है, कोई ना कोई एक मिजाज होता है जिसके मुताबिक हमने अल्लाह सुब्हाना ताला तक पहुंचना होता है। हम उस मिजाज के मुताबिक अल्लाह ताला हमारी किसी न किसी बुज़ुर्ग की तरफ रहनुमाई कर देता है और उस मिजाज से हम अल्लाह की राह को पा लेते हैं। हाँ, ये भी हो सकता है किसी के अंदर अल्लाह सुब्हाना ताला ने करम नवाजी से एक से ज़्यादा मिजाज भी रखे हो सकते हैं। और सूरत हुजरात की ये जो आयत नंबर 13 है, इसमें मैंने आपको एक हिस्सा बताया, इसका अगला हिस्से पे अगर आप गौर करें कि अल्लाह सुब्हाना ताला के सबसे ज़्यादा नज़दीक वही शख्स होगा जो कि मुत्तकी है, जो कि तकवे वाला है। और तकवे वाला जो शख्स है
اس کے جو معاملات ہیں وہ روح کے ساتھ منسلک ہیں۔ تو یہ اصل میں یہاں پہ روحانی جو ذاتیں ہیں انہی کی بات کی جا رہی ہے، اور یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ خود ہی اس چیز کی تردید کر دی ہے کہ تم یہ نہ سمجھو کہ یہ سلسلہ افضل ہے، یہ سلسلہ افضل ہے، یہ والا سلسلہ بہت زیادہ افضل ہے۔ نہیں بھائی، یہ تم پہ منحصر ہے۔ تم جس بھی سلسلے میں گئے ہو، جو بھی تمہارا مزاج ہے، تم نے اپنے مزاج کے مطابق جتنا زیادہ تقوی اختیار کیا، جتنا زیادہ تم متقی ٹھہرے، جتنی زیادہ تم نے اپنی باطنی جو ہے وہ افزائش کی، تم نے اپنی روح کو جتنا زیادہ بالیدہ کیا، اس لحاظ سے تم اللہ تعالیٰ کی قربت کو پاؤ گے۔ جتنا زیادہ تمہاری روح میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی قربت پانے کی جستجو ہے، اور تم نے اپنی ذات کی جتنی زیادہ صفائی کر لی ہے، اپنے نفس کو جتنا زیادہ تم نے خوبصورت بنایا، نفس کو جتنا زیادہ ٹرین کر لیا اور اپنی روح کو جتنا زیادہ خوبصورت بنا لیا، اتنا ہی تم اپنی روح کے آئینے کو جتنا زیادہ صاف کر لو گے، اتنا زیادہ ہی تم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی قربت کو پا لو گے۔ تو یہ تھوڑا سا سلاسل کے میں نے متعلق آپ کو آگاہی دے دی ہے۔ دیکھیں، اب اس میں ایک کوسچن یہ بھی کیا جا سکتا ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں تو کوئی ایسے سلاسل کا معاملہ تھا ہی نہیں، تو اب یہ سلاسل کہاں سے آ گئے ہیں؟ دیکھیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ خود قرآن میں فرماتے ہیں کہ ہم نے تمہارے درمیان ایک ایسا نبی بھیجا ہے جو کہ تمہیں ہماری آیتیں پڑھ کے سناتا ہے اور ہماری آیتوں کی حکمت بھی بتاتا ہے اور تمہارا تزکیہ کرتا ہے۔ دیکھیں، اس وقت حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود موجود تھے، اس وقت کسی سلسلے کی ضرورت تھی نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی نگاہ سے، اپنے انداز سے، اپنی بات سے، صرف اپنے دیکھنے سے، اپنے پاس بیٹھنے والوں سے، بس ان کو پاس بٹھانے سے ہی ان کا تزکیہ کر دیتے تھے، ان کی صفائی باطن کا معاملہ خود ہی فرما دیتے تھے۔ تو اس وقت کسی طرح کی کوئی سلسلے کی ضرورت تھی ہی نہیں۔ تو اس میں حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ بخاری شریف کی ہے کہ میری بہترین امت میرے زمانے کی ہے، پھر ان کے زمانے کے بعد کے لوگ، اور پھر ان کے زمانے کے بعد کے لوگ۔ یعنی کہ آپ نے حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو میرے ہوتے ہوئے جو باطنی معاملہ ہے، جو سب سے زیادہ جو خوبصورتی ہے باطنی طور پر، وہ میری امت کی میرے دور کے اندر ہے۔ پھر اس کے بعد کے دور، یعنی کہ جو صحابہ اکرام کا دور تھا، اس میں بھی یہ معاملہ اسی طرح سے ہوگا۔ پھر اس کے بعد کا دور، یعنی کہ تابعین کا دور۔ اچھا، پھر اس کے بعد جو اگلی اس حدیث مبارکہ کی بات ہے، یقین جانے ہم اور آپ اسی میں آتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد قوم جو آئے گی، وہ لوگ گواہی دیں گے، حالانکہ ان سے گواہی مانگی نہیں جائے گی، ہم جھوٹی گواہیاں جو خام خواہ جو لوگ دیتے ہیں۔ پھر وہ لوگ خیانت کریں گے، ہر امانت میں خیانت کریں گے، ہر چیز میں دھوکہ دہی کریں گے، اور ان کا یقین اٹھ جائے گا۔ پوری دنیا میں دیکھیں، ہم مسلمان اس چیز کے اندر کتنے آگے چلے گئے ہیں کہ ہمارے جس چیز کے ساتھ پاکستان کا نام آئے، ہم خود مسلمان ہی اس چیز کو سوچتے ہیں کہ شاید یہ چیز ٹھیک نہیں ہوگی۔ ہمارا اپنا یقین اپنے اوپر سے بھی اٹھ چکا ہے، اور ان لوگوں میں موٹاپا ظاہر ہوگا۔ یقین جانے یہ ساری خصلتیں دیکھیں تو ہم میں آ رہی ہیں، اور ہم ان چیزوں کے اندر گرفتار ہیں، اور ہمیں اپنا انالیسس کرنا چاہیے۔ تو اس چیز سے ہم نے یہ بھی سمجھ لیا کہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود فرما دیا کہ جو سلاسل کی اس وقت ضرورت نہیں ہوگی، کس وقت تک؟ جب تک میں خود موجود ہوں، میرے صحابہ موجود ہیں، اس کے بعد جب تابعین موجود ہوں گے۔ دیکھیں، آپ اگر تھوڑا سا انالیسس کریں، تھوڑی سی خود آپ اس چیز کو فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کریں کہ یہ سلاسل کب شروع ہوئے، تو یہ تبع تابعین کے دور سے زیادہ تر یہ سلاسل کا آغاز ہوا، اور ان معاملات کو پھر آگے اس طریقے سے یہ چلتے آئے۔ اب دیکھیں، آج کے دور میں تو پھر سلاسل کی ضرورت بہت زیادہ ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باطنی توجہ کو حاصل کرنے کے لیے اب ہم ڈائریکٹلی تو اس معاملات تک نہیں پہنچ سکتے، تو پھر کیا ہوتا ہے، آپ کسی نہ کسی شیخ کو ڈھونڈتے ہیں، کسی نہ کسی ایک بزرگ کو ڈھونڈتے ہیں جس کے ساتھ آپ اپنی بیعت کا معاملہ کرتے ہیں، اور وہ آپ کو صفائی باطن کے معاملات سکھاتا ہے، بتاتا ہے کہ اس طریقے سے آپ نے صفائی باطن کے معاملے کو کرنا ہے۔
آپ جس شیخ سے جڑتے ہیں تو لازماً وہ بھی کسی شیخ سے جڑا ہوتا ہے، وہ بھی کسی شیخ سے جڑا ہوتا ہے۔ اس طریقے سے یہ سلسلہ چلتا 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 تبا تابعین تک ہی جا پہنچتا ہے، اور تبا تابعین سے یہ تابعین، اور پھر یہ صحابہ اکرام، اور ان سے ڈائریکٹلی حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک جا پہنچتا ہے۔ دیکھیں ایک اور چیز جو بہت زیادہ آج کے دور کے اندر جس چیز کا معاملہ میں نے محسوس کیا ہے کہ لوگ نا سلاسل کی بہت زیادہ پرچار کرتے نظر آتے ہیں کہ یہ سلسلہ بہت افضل ہے، یہ سلسلہ افضل نہیں ہے، یہ ایسے ہے، میں تو فلاں سلسلے سے ہوں جو کہ بہت افضلیت کے معاملوں کے اندر ہے۔ تو دیکھیں ایسی کوئی بھی بات نہیں۔ دیکھیں تمام جتنے بھی سلاسل ہیں آپ ان کو ایک یونیورسٹی کنسیڈر کر لیں، ساری کی ساری یونیورسٹیز ہیں جو کہ سمجھ لیں کہ کوئی ایک ڈگری کرا رہی ہیں، وہ ڈگری شاید MBBS کی ہو یا کمپیوٹر سائنسز کی ہو یا کوئی ایک ڈگری، تو یہاں پر جو ڈگری ہے وہ اللہ کی قربت کی ڈگری ہے۔ یہ ساری کی ساری یونیورسٹیز ہیں، سلسلہ قادریہ ہو، سلسلہ نقشبند ہو، سلسلہ چشت ہو، سلسلہ سہروردیہ ہو، یا ان سے نکلے بہت سارے جتنے بھی سلاسل ہیں وہ والے سلاسل ہو، یہ سارے کے سارے سلاسل ایک ہی ڈگری کرا رہے ہیں جو کہ اللہ کی قربت کو پانے کی ڈگری ہے۔ اور اللہ کی قربت، اللہ کی معرفت کی جو ڈگری ہے وہ ملتی کہاں سے ہے؟ وہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس سے ملتی ہے۔ تو یہ جتنے بھی سلاسل ہیں یہ اصل میں آپ کو حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس تک لے کے جا رہے ہوتے ہیں۔ تو ہم نے اصل میں اس وجہ سے ان سلاسل میں نا کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ یہ افضل ہے وہ افضل ہے۔ جس شخص کو جس سلسلہ سے حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس نصیب ہوگی وہ اسی سلسلہ کا پرچار کرتا ہوا آپ کو نظر آئے گا۔ دیکھیں نا آپ جس یونیورسٹی سے پڑھے ہوتے ہیں یا جس کالج یا جس سے آپ نے اپنی تعلیم حاصل کی ہوتی ہے تو اس کا آپ پرچار کرتے ہیں کہ میں فلاں یونیورسٹی بہت اچھی یونیورسٹی ہے، بہت اچھے معاملات ہیں۔ بالکل ایسے ہی ہے کہ یہ سارے کے سارے سلاسل سارے ہی اچھے ہیں، ہم کسی سلسلہ کو برا کیوں کہہ نہیں سکتے۔ کیوں؟ یہ سارے کے سارے سلاسل جو ہیں یہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مزاج ہیں، جو آپ نے اپنے مزاج، اپنے چار جو آپ کے یار تھے، ایک ایک یار کو اپنا ایک ایک مزاج کا پرتاؤ بنا دیا، ایک ایک مزاج ان کے اوپر ظاہر کر دیا، ایک ایک اپنے مزاج کی تجلی ایک ایک اپنے دوست، اپنے یار سیدنا صدیق اکبر، سیدنا عمر فاروق، سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا، سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ، ان پہ ایک ایک سلسلہ کی چھاپ لگا دی۔ اور دیکھیں نا اب جس طریقے سے میں نے آپ کو سمجھایا کہ ہم سارے کے سارے جو ہیں حضور پاک کی باطنی اولاد میں سے ہیں، تو لازماً ہم حضور پاک کے کسی نہ کسی ایک جو مزاج کی صفت کے مظہر ہیں، ہمیں کوئی نہ کوئی ایک مزاج جو ہے وہ زیادہ واضح ہوگا، تو ہم اس مزاج اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی پھر ہمیں ہمارے مزاج کے مطابق کسی ایک سلسلہ کے بزرگ کی طرف بھیج دیتے ہیں جن میں حضور پاک کا وہ مزاج زیادہ ظاہر ہوتا ہے۔ ہم اس مزاج کے اندر چلتے ہیں اور اس مزاج پر چلتے ہوئے ہم اللہ کی قربت کو پا لیتے ہیں۔ اس میں ایک اور بات آپ سے واضح کرتا چلوں کہ ابھی کچھ دیر پہلے میں نے ایک اور بات عرض کی تھی کہ سلسلہ جو ہے بہت سارے سلاسل ہیں، ان میں بہت سارے بزرگ گزرے ہیں، تو حالت سکر میں انہوں نے اپنے سلاسل کے متعلق کچھ نہ کچھ ایسا کہہ دیا۔ حالت سکر تو آپ میں سے کافی احباب اب اچھے طریقے سے جانتے ہوں گے جو ہمارے ساتھ جڑے ہیں، جن کو ہم نے کوشش کی ہے کہ ان کو حالت سکر کا بتا دیں۔ حالت سکر مدہوشی کا عالم ہوتا ہے، اب اللہ کی ذات کے ساتھ آپ کے حواس اس طریقے سے قائم و دائم نہیں رہتے، بہت زیادہ سکر آپ کے اوپر جب غالب ہوتا ہے تو آپ کچھ ایسی باتیں کہہ دیتے ہیں جو کہ کہنا مناسب نہیں ہوتی۔ تو بہت سارے بزرگوں نے حالت سکر میں بہت ساری ایسی باتیں کہیں جن کو لوگ پھر پکڑ لیتے ہیں، جو ناقص شیوخ ہوتے ہیں، ناقص لوگ ہوتے ہیں، اور انہی باتوں کو پکڑ کے وہ پھر جو ہے پورے کے پورے لوگوں کی تباہی و بربادی کا باعث بنتے ہیں۔ لیکن اب فار ایگزامپل کسی بزرگ نے کہہ دیا کہ جو سلسلہ قادریہ کا مرتد ہوا وہ پھر کبھی زندگی بھر آگے معاملات میں نہیں پہنچ سکتا، یا سیدنا غوث پاک کے قصیدہ غوثیہ
को अगर पढ़ें तो आपने हालत शुक्र में लिखा, या और भी बहुत सारे सैयदना सुल्तान वारफीन और बहुत सारे सैयदना बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की हालत शुक्र में काफ़ी बातें हैं। तो मुझे भी उस दिन भी एक शख्स ने मुझे इसी तरीके से कहा कि चलें वो ये वाक़या भी आपको थोड़ा सा बयान कर देता हूँ ताकि मज़ीद रहनुमाई हो जाए। एक शख्स की मुझे उस दिन उनसे बात करने का मौका मिला तो उन्होंने मुझे कहा कि सुल्तान और आरफीन हज़रत सुल्तान बहू रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जिस दिन इंसान को अल्लाह का दीदार हो कल्ब की आँखों से, तो उस दिन की इबादत उसके ऊपर माफ़ है, क्योंकि ईद के दिन कोई इबादत नहीं होती। मैंने कहा भाई बात सुने, ईद के दिन तो इबादत होती है, हाँ ईद के दिन रोज़ा नहीं होता। मैंने उन्हें ये आंसर किया कि, और फिर मैंने उन्हें ये भी साथ में बताया कि देखें हम सुल्तान और आरफीन हज़रत सुल्तान बहू रहमतुल्लाह अलैह की वजह से मुसलमान नहीं, बल्कि हम हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से मुसलमान हैं। और मेरा तो ये जो है ना, मैं इसको 100% आपको बताता हूँ, ये चीज़ समझ लें कि हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर लम्हा के करोड़वें हिस्से में भी अल्लाह के दीदार में गुम रहते थे। हजूर पाक का ताल्लुक़ तो एक लम्हा के करोड़वें हिस्से के लिए भी अल्लाह ताला से जुदा नहीं हुआ, अब तो हर लम्हा अल्लाह के दीदार में गुम है। अगर किसी पे इबादत माफ़ होती तो फिर हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहले हो जाती। तो मैंने फिर उनसे यही अर्ज़ की कि बुज़ुर्गों की इन हालत शुक्र में की गई बातों को कभी भी किसी के सामने बयान न करें, और उसको आप ये बयान करते हुए इस वजह से लोग फिर हमारे अकीदा के ऊपर ही डायरेक्टली बात कर देते हैं कि ये जो अहले तरीक़त हैं ये तो गुमराह हैं, ऐसे हैं। क्योंकि जो बुज़ुर्गों के ये मामलात होते हैं, हालात शुक्र के अंदर की गई बातें अल्लाह सुब्हाना ताला भी माफ़ फरमाता है, क्योंकि उस वक्त इंसान अपने आप में नहीं होता, अपने होशो हवास में नहीं होता। लिहाजा हमें ये चाहिए कि हम बुज़ुर्गों की हालत सहव की बातों को ज़्यादा मद्देनज़र रखें। अगर हम कसीदा गौसिया की बात करते हैं तो हम सैयदना गौस पाक की तालीमात को फिर नहीं देखते। क्या सैयदना गौस पाक एक रात में कितनी इबादत करते थे, पूरा पूरा कुरान खड़े होकर पढ़ देते थे, और उसके बाद आपने ये फरमाया कि जब तक ज़िंदगी बाकी है उस वक्त तक ख़तरा बाकी है, मैं अपने आप को होशियार उसी वक्त जानूँगा जब मैं मौत के सरहाने अपनी ईमान और इश्क को सलामत ले जाऊँगा। तो ये बातें भी हम देखें ना, इन बातों को भी हम मद्देनज़र रखें। हम फ़कत बुज़ुर्गों की शुक्र की बातों की बिना पर ही जो है वो हम तकब्बुर किए फिरें, नहीं भाई, ये तो अल्लाह पाक के जो मामलात हैं, अल्लाह की कुर्बत के जो मामलात हैं, वो तो फ़कत आजिज़ी और दर आजिज़ी हैं। अगर आप आजिज़ नहीं बने, आप में आजिज़ी नहीं आई और अपने इस सिलसिले की बिना पर ही आप चौड़े लंबे होते फिर रहे हैं, तो फिर आपने बाकी तो सब कुछ पाया लेकिन अल्लाह की कुर्बत को नहीं पाया। मेरा ताल्लुक़ सिलसिला आलिया नक्शबंदिया मुजद्दिया से है, क्योंकि काफ़ी दोस्तों ने ये चीज़ क्वेश्चन पूछा था कि आप ख़ुद किस सिलसिला से हैं और क्या मामलात हैं। तो मैं सिलसिला आलिया नक्शबंदिया मुजद्दिया से हूँ, और इंशाअल्लाह ताला आज मेरी वीडियो का मकसद तो यही था कि आपको सिलसिला नक्शबंदिया का भी साथ बताया जाए, लेकिन क्योंकि वीडियो काफ़ी जो है वो लंबी हो गई है, तो मैंने सोचा कि अब इसको एक अगली वीडियो में इंशाअल्लाह मैं आपको अपने सिलसिला यानी कि सिलसिला आलिया नक्शबंदिया के मुतल्लिक़ काफ़ी आगाही दूंगा, जिसके मतलब बताऊंगा कि सिलसिला नक्शबंद क्या है और सिलसिला नक्शबंद में क्या मिजाज होते हैं, क्या मामलात हैं। इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ अच्छी बात सुने, उसको दूसरों तक पहुंचा दें, यही बेहतरीन सदका जारिया है, और लोगों को इन मामलात की आगाही दें, क्योंकि आज के दौर के अंदर हम तमाम अहले इस्लाम को सफ़ाई बातिन की बेपनाह ज़रूरत है। हम लोग जिहाद अकबर छोड़ चुके हैं, अपनी ज़ात में मौजूद ख़ामियों को देखना हमने बंद कर दिया है। इस वजह से हम आज दुनिया में पीछे रह गए हैं, हम तमाम बुरी खसलतों के मरकज़ बन गए हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला हमें अच्छाई की तरफ राग़िब करे, हमें बुज़ुर्गों की सोहबत में नेक अमल करने की तौफ़ीक अनायत हो। आज हम तक जितनी भी अच्छी बातें पहुँची, अल्लाह सुब्हाना ताला हमें इन पर कामिल अमल की तौफ़ीक इनायत फ़रमाए। आमीन। जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम।